हेलो अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू द माय न्यू वीडियो। तो व्यूवर्स, आज हम माशाल्लाह से रोज़ा रख के गोधरा जा रहे हैं और रास्ते में गर्मी भी व्यूवर्स हो रही है और हमारा रोज़ा भी है और हम गोधरा किस काम से जा रहे हैं ये भी हम आपको बताएंगे। तो व्यूवर्स, जैसा कि आपको पता है कि गोधरा पे फैक्ट्रीज़ है, काफ़ी सारी फैक्ट्रीज़ है गोधरा पे वाक़या है। तो हम भी एक फैक्ट्री में जा रहे हैं व्यूवर्स, गोधरा पे विज़िट करने, फैक्ट्री विज़िट करने। तो व्यूवर्स, अभी हम फैक्ट्री की सीढ़ियाँ चढ़ रहे हैं और चढ़ते वक्त ही हमें एहसास हो रहा है कि इतना शोर हो रहा है फैक्ट्री में कि अगर मैंने आपको वो शोर सुना दिया तो आपके कान फट जाएंगे वाकई में। तो अभी हम फैक्ट्री पहुंच गए और ये देख सकते हैं आप, ये फैक्ट्री के अंदरूनी मनाज़िर। और ये फैक्ट्री में आपको बताता चलूँ, कपड़े की फैक्ट्री है और यहाँ पे कपड़ा प्रिंट होता है। बड़ी बड़ी थाने जो नहीं है कपड़ों की, यहाँ पे प्रिंट होती है और बनती है और फिर बाकी आगे सप्लायर्स के पास, डीलर्स के पास जाती है, मार्केट में जाती है। तो ये देख सकते हैं आप, हम फैक्ट्री में सलाम दुआ करने के बाद अभी हम बैठे हुए एक जगह पे और ये सामने हमारे एक भाई है, ये कपड़ों को सेटिंग कर रहे हैं और अभी हम थोड़ा सा आराम कर रहे हैं। उसके बाद हम आपको बाकी पूरी फैक्ट्री का विज़िट कराएंगे, टूर कराएंगे। और इस फैक्ट्री में टोटली ऑफ कंप्यूटराइज काम होता है, सारा कंप्यूटर के ज़रिए सारा ऑपरेट करते हैं ये लोग। जिस तरह थाने बनती है, फूल बनती है, चाइना की मशीनें, और इधर सारा कंप्यूटराइज टोटली काम होता है, कंप्यूटर पे सारा बनता है। जैसे हमारे सामने भाई है, ये देखे, ये जो ब्लू कलर की कपड़ा है, ब्लू कलर का, ये मशीन से बनता हुआ आ रहा है और ये हमारे भाई जो है ना, इसको खींच के नीचे लेके जा रहे हैं कपड़े को। और ये देखिए, इस पे फुल प्रिंटिंग हो रही है और ये सामने मशीन लगी हुई है। और अभी हम बस थोड़ा सा आराम करने के बाद फिर आपको पूरी फैक्ट्री का विज़िट करवाएंगे, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है दोस्तों, रोज़ा है और रोज़े की हालत में फिर प्यास लगती है, आपको पता है। और आप मुझे बताएं, आप लोगों के किस तरह से रमज़ान गुज़र रहे हैं। मेरे तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे रमज़ान गुज़र रहे हैं। आप लोग मुझे कमेंट में बताएं, आप लोग क्या क्या कर रहे हैं रमज़ान में, क्या रूटीन है आपकी। मेरी तो जैसे कि ये रमज़ान में रूटीन है कि सहरी करके मैं थोड़ा सा सो जाता हूँ। उसके बाद सुबह उठ के जॉब की तलाश में मैं निकल जाता हूँ, क्योंकि मैं जॉब भी ढूंढ रहा हूँ। और फिर मैं मुख्तलिफ़ जगह इंटरव्यूज़ देने जाता हूँ, लेकिन जॉब का कोई जवाब नहीं आता है। और जैसा कि आप ये देख सकते हैं, अभी हम फैक्ट्री में आपको विज़िट करवा रहे हैं। देख सकते हैं आप, सारी ये मशीनें लाइन से लगी हुई है फैक्ट्री में और ये थाने तैयार हो रही है। और ये जो ऊपर से मशीन लगी हुई है, इसमें प्रिंट करती है और जहाँ धागा टूटता है फिर उसके बाद इनका जो नुमाइंदा है, जो उन्होंने वर्कर्स रखे हुए फैक्ट्री, वो उस धागे को दोबारा मशीन बन करके जोड़ते हैं। और ये टोटली ऑफ सारा ऑटोमेटिक काम हो रहा है इस मशीन से, कंप्यूटर का। और ये जो खड़े हुए ये हमारे वर्कर्स भाई है, इस फैक्ट्री में काम करते हैं। और आप ये देख सकते हैं, ये कंप्यूटर में मैं आपको बता रहा हूँ, ये कंप्यूटर है और ये देख सकते हैं बड़ी बड़ी मशीनें हैं। और ये सारा कपड़ा आप लाइन से देख सकते हैं, इस तरह ये जुड़ी हुई होती है और इस तरह से धागे से ये फूल बनते हैं, प्रिंट होते हैं। ये देख सकते हैं आप, बारीक बारीक फूल है येलो कपड़े के ऊपर, ये सारा इस मशीन से बनता है। और अभी इन्होंने शायद मशीन रोकी हुई है। और जैसा कि अभी हम इनके ऑफिस में बैठे हुए, ये कंप्यूटर में रिकॉर्ड अपना चेक कर रहे हैं। और ये हमारे एक भाई है जो रिकॉर्ड चेक कर रहे हैं। इन्होंने भाई मना किया हुआ है कि मेरी शक्ल नहीं आनी चाहिए वीडियो में, पता नहीं ये क्या शर्मा रहे या किस वजह से। हम तो भाई अपनी वीडियो में ख़ुद ही आ जाते हैं, लेकिन अक्सर लोग हमें बोलते हैं कि भाई वीडियो बना लो, लेकिन हम वीडियो में नहीं आने चाहिए। असल में उनका फ़र्स्ट टाइम होता है, तो इसलिए तो वो ज़रा घबराते, वीडियो में नहीं आते। तो इसलिए ये देख सकते हैं हमारे ये भाई है सामने, ये भी कपड़े की सेटिंग कर रहे हैं और अभी हम ऑफिस में ही बैठे हुए। अच्छा दोस्तों, आज मैं आपको एक किस्सा बताता हूँ कि कारोबार की क्या ताकत होती है। तो दोस्तों, हमारे एक दोस्त है, उन्होंने सड़क किनारे एक बर्गर बनाने की रेहड़ी लगाई। और दोस्तों, उन्होंने उस बर्गर बनाने की रेहड़ी से बेच के बर्गर एक दुकान ले ली। और उस दुकान से आज उनके माशाल्लाह से व्यूअर्स 3-4 रेस्टोरेंट है। तो दोस्तों, आज उनके 3-4 रेस्टोरेंट है और आज उनके पास टाइम ही नहीं होता है, इतने मगन हो गए वो अपने कारोबार में। उनका खाने बनाने का कारोबार इतना फैल चुका है, उनके इतने फूड 3-4 रेस्टोरेंट फूड के हो गए
اور یہ ان لوگوں کے لیے زندہ مثال ہے ویورز جو کاروبار کرنے سے ڈرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کاروبار میں یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے ویورز اپنا کاروبار ہے، اپنا کام ہے، اور اپنے کام میں تو بہت کم ہی نقصان ہوتا ہے، اکثر برکت ہی ہو جاتی ہے، اور وہ برکت اس قدر برکت ہو جاتی ہے کہ آپ خود پریشان ہو جاتے ہیں کہ ہمارا کاروبار دیکھتے دیکھتے کتنا زیادہ پھیل جاتا ہے۔ اور ویورز کیونکہ کاروبار کرنے سے صرف آپ کے اکیلے کا گھر نہیں چلتا ہے، بلکہ آپ جب کاروبار کرتے ہیں تو آپ اس کے لیے اپنے کاروبار سنبھالنے کے لیے ورکرز رکھتے ہیں، اور آپ کے ساتھ کئی گھر اور بھی چل رہے ہوتے ہیں۔ تو ویورز کاروبار چاہے چھوٹا ہو چاہے بڑا ہو، لیکن کاروبار ہمیشہ کاروبار کی طرف ہی انسان کا مائنڈ ہونا چاہیے، کیونکہ کاروبار ہی انسان کو ہمیشہ اوپر لے کے جاتا ہے اور سکسیس کی طرف انسان کو پہنچاتا ہے کاروبار۔ اور کاروبار سے صرف آپ کا گھر نہیں بلکہ اور لوگوں کا بھی گھر چلتا ہے، آپ روزگار کے مواقع دیتے ہیں اور لوگوں کو، اور کافی ورکرز جتنے زیادہ آپ کے کاروبار میں لوگ کنیکٹڈ ہوتے ہیں اتنا آپ کے کاروبار میں روزی اور برکتوں کا اضافہ ہوتا ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ نوکری نہیں کریں اور بس کاروبار کریں، اور آپ کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تو آپ گھر میں بس بیٹھ جائیں، لیکن نہیں، آپ نوکری بھی کریں، لیکن نوکری سے آپ اتنے سیونگ کریں کہ کل کو آپ 4 5 6 سال کے بعد اپنا کوئی چھوٹا سا کاروبار شروع کر لیں، کیونکہ آپ کا یہی نہیں مائنڈ ہونا چاہیے کہ بس ہمیں نوکری کرنی ہے اور نوکری 9 to 5 نوکری کرنی ہے اور بس نوکری سے اپنی ضرورتیں ہی پوری کرنی ہے، کیونکہ ویورز نوکری سے ضرورتیں پوری ہوتی ہے لیکن شوق نہیں پورے ہوتے، اور وہ ضرورتیں بھی بڑی مشکل سے نوکری سے پوری ہوتی ہے، کیونکہ ویورز کاروبار واحد ایسی چیز ہے کہ جس میں آپ آنر خود ہی ہوتے ہیں، کاروبار کو سنبھالنے والے مالک آپ خود ہی ہوتے ہیں، اور اپنے کاروبار کو آپ خود ہی سنبھالتے ہیں، اور اس کے بعد جب کاروبار کا پروفٹ آتا ہے تو پروفٹ جب آپ کی جیب میں آتا ہے تو آپ کو خود اندازہ ہو جاتا ہے کہ کاروبار بیسٹ ہے یا نوکری بیسٹ ہے۔ بے شک ویورز شروع میں کاروبار میں تھوڑا کم پروفٹ ہوتا ہے، لیکن آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ ساتھ کاروبار چل پڑتا ہے، اور ویورز کاروبار میں یہ نہیں ہوتا کہ ہر کاروبار چل پڑے، لیکن کیونکہ ویورز کاروبار میں نقصان بھی ہوتا ہے، یہ نہیں ہے کہ ہر کاروبار آپ بس شروع کریں اور ڈائریکٹ چل پڑے، ویورز کاروبار میں نقصان بھی ہوتا ہے، تو نقصان کے لیے بھی انسان کو تیار رہنا چاہیے۔ کوئی بات نہیں ویورز، اگر آپ کا ایک دفعہ نقصان ہو تو آپ دوسری دفعہ ٹرائی کریں، دوسری دفعہ نقصان ہو تیسری دفعہ ٹرائی کریں، تیسری دفعہ ہو تو چوتھی دفعہ، لیکن ٹرائی اگین آپ کو کرتے لینا چاہیے، کیونکہ ویورز ہر بار ٹرائی اگین نہیں ہوتا ہے، ایک وقت ایسا آتا ہے کہ آپ ون کر جاتے ہیں اور آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ اب ہمارا کاروبار چڑھ پڑا ہے، اور آپ کو پھر خود ہی اندازہ ہو جاتا ہے کہ کاروبار میں کس قدر پروفٹ ہوتا ہے اور کس قدر مزہ آتا ہے، اور پھر ویورز آپ کا بھی نام ان کامیاب انسانوں کے نام میں شمار ہونے لگتا ہے جنہوں نے چھوٹے سے کاروبار شروع کیا اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے وہ ایک کامیاب انسان بن گئے، وہ پہلے نوکری کرتے تھے اور آج وہ اپنا بزنس کر رہے ہیں۔ تو ویورز اس طرح ہمیں ہمیشہ کاروبار کے بارے میں سوچنا چاہیے، چاہے وہ کوئی بھی کاروبار ہو، آپ کا بس یہی ذہن ہونا چاہیے کہ آپ کا دماغ کیا کہتا ہے، آپ کا ذہن کس چیز میں سیٹ ہے، آپ کو کس چیز کا شوق ہے اور کس چیز کا مارکیٹ میں زیادہ ڈیمانڈ ہے، اور کیا چیز کو آپ کو کیچ کرنا چاہیے جو آپ شروع کریں اور دیکھتے ہی بس وہ چل پڑے۔ تو پہلے آپ اپنے پاس سیونگ کیجئے اور پھر کاروبار اسٹارٹ کیجئے۔ اچھا ویورز، بس ہم ابھی فیکٹری سے روانہ ہو گئے اپنے دوست کے ساتھ، اور یہ دیکھیں ہمارے دوست بائک رائڈ کر رہے ہیں اور کافی مزہ آ رہا ہے، موسم بھی اچھا ہو رہا ہے۔ اچھا ویورز، فیکٹری کے آنر موجود نہیں تھے، ورنہ ہم آپ کی ان سے بھی ضرور بات کرواتے، اور فیکٹری میں کسی سے ہم نے انٹرویو نہیں لیا کیونکہ کوئی انٹرویو کے لیے تیار ہی نہیں تھا، اور فیکٹری کے آنر اس وقت موجود نہیں تھے، ورنہ آنر ضرور انٹرویو دیتے۔ اور بس اب ہم ادھر نماز ادا کریں گے اور اس کے بعد ہم گھر کو جائیں گے، تو ویڈیو کو اینڈ کرتے